अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बखैरियत व आफियत होंगे। तो चलिए हम अपनी मंसूबा साज़ कहानी का अगला हिस्सा जो मलिक सफ़दरजंग साहब की है, उसको कंप्लीट करते हैं। तो शुरू करें? अगले रोज़ मैंने लाहौर जाने का फ़ैसला कर लिया। मेरे पास ज़मरत बेगम की कार का नंबर मौजूद था और मैं उस नंबर के ज़रिए उसका पता बआसानी मालूम कर सकता था। मैंने एक एएसआई को भी तैयार होने के लिए कह दिया। तकरीबन 10 बजे गुलाब शाह ने एक खादिम के ज़रिए ज़मरत बेगम का पता भिजवाया। पता टेक्साली दरवाज़े का था। पता देखकर मुझे ज़मरत बेगम की चाल याद आ गई। फिर खुद पर ताज्जुब भी हुआ। चाल देखकर मुझे ये अंदाज़ा क्यों न हुआ कि ज़मरत बेगम उस बाज़ार की औरत थी जहाँ दिन सोते हैं और रातें जागती हैं। एएसआई ने ये बात सुनी तो कहने लगा, मलिक साहब, हमें रईसों के भेष में ज़मरत बेगम के कोठे पर जाना चाहिए। ऐसा ना हो कि हमें दरवाजे से ही वापस लौटना पड़े। अगरचे इस बात की चंदा ज़रूरत नहीं थी, मगर मैंने इस तजवीज़ को रद्द नहीं किया और अपने लिबास में थोड़ी-सी तब्दीली कर ली। बोस्की का कुर्ता, सफ़ेद लट्ठे की शलवार, गले में रेशमी मफलर और मौसम के लिहाज से गर्म कोट। लाहौर पहुंचकर हमने अपना सामान होटल में रखा और तैयार होकर ज़मरत बेगम के ठिकाने पर पहुंच गए। इस वक्त हम दोनों पान चबा रहे थे और होंठ खूब सुर्ख कर लिए थे। ज़मरत बेगम का मकान खासा कुशादा था और नौकर चाकर भी नजर आ रहे थे। वाज़ेह तौर पर वहाँ छोटे मोटे ग्राहकों को लिफ्ट नहीं मिलती थी। एक मुलाजिम ने हमें सजी सजाई बैठक में बैठाया और नायिका को खबर करने अंदर चला गया। उस वक्त शाम के 5 बजे थे और अभी मुजरा वगैरह शुरू नहीं हुआ था। चंद लम्हों के बाद भारी जोड़े में मलबूस एक भारी भरकम औरत खुशबू बिखेरती हुई कमरे में दाखिल हुई और हमें घूरने लगी। उसकी रंगत सुर्ख और सफ़ेद थी और बालों में कहीं कहीं सफ़ेदी झलक रही थी। वो खासी खरांट औरत नजर आती थी। जी खान साहब, खेल तमाशा देखने आए हैं? उसने मेरी तरफ देखते हुए पूछा। इरादा तो यही है, मैंने जवाब दिया। उसने मेरे लिबास वगैरह का जायजा लेते हुए कहा, नए खिलाड़ी मालूम होते हैं। इससे पहले कभी नजर नहीं आए हैं आप। हमारा पता किसने दिया था आपको? मैं सोचने लगा कि कहीं हम गलत जगह पर तो नहीं आ गए। इस बात की तस्दीक के लिए ज़मरत बेगम का जिक्र ज़रूरी था। बस मैंने कहा, एक शहजादे ने आपका जिक्र किया था। ज़मरत बेगम आप ही का नाम है ना? उसने भवें सुकेड़ ली और लम्हा भर के लिए सोच में डूब गई। फिर अचानक खुशगवार लहजे में बोली, हाँ, मेरा नाम ही ज़मरत है। क्या पसंद करेंगे आप, मुजरा या हुजरा? अब मेरे सोचने की बारी थी। वो खरांट औरत फौरन ज़मरत बेगम बन गई थी। इसका मतलब ये था कि ज़मरत बेगम के हवाले से उसे हम पर शक हो गया था। अगर हम कहते कि वो ज़मरत बेगम नहीं है तो यकीनन हमारा पोल खुल जाता। लिहाजा मैंने खेल को आगे बढ़ाने का फैसला किया और कहा, हुजरा मुनासिब रहेगा। उसने एक मुलाजिम को बुलाया और कहा, मेहमानों को ऊपर चौबारे पर ले जाओ। मुलाजिम कसरती बदन का मजबूत शख्स था। वो हमें चौबारे पर एक सजे सजाए कमरे में छोड़कर वापस चला गया। कमरे में 2 साफ सुथरे बिस्तर लगे हुए थे और दीवार के साथ एक फोल्डिंग पार्टीशन रखी हुई थी। वाज़े तौर पर इस पार्टीशन की मदद से कमरे को 2 हिस्सों में तकसीम किया जा सकता था। थोड़ी देर बाद चूड़ियों की खनक सुनाई दी। 2 हसीन लड़कियां कमरे में दाखिल हुई। दोनों ने हमें झुककर सलाम किया और दरवाजे से 2 कदम अंदर रुक गईं। मेरा नाम नगीना है, एक लड़की ने अपने चमकदार दांतों की नुमाइश करते हुए कहा, और ये जरीना है। नगीना चुस्त पाजामे और रेशमी फ्रॉक में मलबूस थी, जिस पर सुनहरे तारों से कढ़ाई की हुई थी। जरीना सफ़ेद शलवार और नीले रंग की कमीज पहने हुए थी। वो सीधी सादी लड़की मालूम होती थी। नगीना ने कहा कि पहले पैसे दे दें ताकि वो गुलशन बेगम को दे आए। इससे पहले बातचीत की इजाज़त नहीं थी। वो पैसे उसने इतने मांग लिए जो हम दोनों के 1 महीने की तनख्वाह के बराबर थे। मैंने पूछा, गुलशन बेगम कौन है? नानी अम्मा, उसने जवाब दिया। मैं समझ गया कि वो उस भारी जोड़े वाली औरत की बात कर रही थी जो हमें बैठक में मिली थी। मैंने कहा, उसने तो अपना नाम ज़मरत बेगम बताया था। नाम से कोई फ़र्क नहीं पड़ता जी, ज़रीना ने कदरे दुखी लहजे में कहा। यहाँ शक्लों और जिस्मों को देखा जाता है, नाम सबके नकली हैं। तुम काफ़ी समझदार लगती हो, मैंने तारीफ़ी लहजे में कहा। तुम्हारा असली नाम क्या है? तुम मुझे इस कूचे की बासी नहीं लगती। सज्जन जी, ऐसी बातें फक्कड़ किस्म के शायर और अदीब किया करते हैं, नगीना ने कहा।
आप پہلے مال نکالیں، اس کے بعد باتیں ہی باتیں ہوں گی اور 2 دن کے بعد آپ سب کچھ بھول بھال جائیں گے۔ میں نے جیب سے بٹوا نکالا اور نوٹوں کی نمائش کرتے ہوئے کہا، اگر نانی اماں کا نام گلشن بیگم ہے تو زمرد بیگم کون ہے؟ ہمیں تو شہزادے نے زمرد بیگم کے کوٹھے پر جانے کے لیے کہا تھا۔ زمرد بیگم بھی ادھر ہی ہے، نگینہ نے کہا۔ ذرا اس کو بلا لاؤ، وہ اس وقت نہیں آ سکتی، آرام کر رہی ہے، نگینہ نے کہا۔ میرا خیال ہے کہ ہم غلط جگہ پر آ گئے ہیں۔ میں نے بٹوا جیب میں رکھا اور کھڑا ہو گیا۔ نگینہ میرے بالکل سامنے آ کر کھڑی ہو گئی۔ اس کا سر میری تھوڑی تک پہنچتا تھا۔ وہ میرے اتنا قریب تھی کہ اس کے جسم کی گرمی محسوس کر سکتا تھا۔ اس نے آگے اٹھا کر میری طرف دیکھا تو ان میں مجھے شکایت نظر آئی اور غصہ بھی تھا۔ معلوم ہوتا ہے کہ سرکار کو ہماری شکلیں پسند نہیں آئی، زرینہ نے کہا۔ ان کو شہزادیوں کی تلاش ہے، شکل نہیں، دام پسند نہیں آئے، نگینہ نے کہا۔ ان کو سستے مال کی ضرورت ہے نا سجن جی؟ ادھر پتلی گلی سے چلے جائیے، وہاں آپ کو آواز لگا کر سودا بیچنے والیاں مل جائیں گی۔ ہم چھابڑی فروش نہیں، خاندانی لوگ ہیں، لیکن جانے سے پہلے واپسی دیتے جائیے۔ واپسی؟ میں نے حیرانی سے کہا، یہ کیا ہوتی ہے؟ جو یہاں تک آ جاتا ہے وہ کچھ دیے بغیر واپس نہیں جا سکتا، یہ ہمارا دستور ہے۔ ٹھہرو، میں امی کو بلا کر لاتی ہوں، زینہ نے کہا اور کمرے سے نکل گئی۔ میں نے پوچھا، یہ کس کو بلانے کے لیے گئی ہے؟ زمرد بیگم کو، نگینہ نے جواب دیا۔ یہ اس کی بیٹی ہے۔ چند لمحوں کے بعد نیچے چند ملی جلی آوازیں سنائی دی۔ 2 آوازیں عورتوں کی تھی اور تیسری کسی مرد کی تحقیرانہ آواز تھی۔ ذکر ہمارا ہی ہو رہا تھا، مرد ہمارے خلاف بول رہا تھا اور عورتیں اسے سمجھانے کی کوشش کر رہی تھی۔ پھر آوازیں تھم گئی اور 2-3 ساعتوں کے بعد زمرد زرینہ کے ہمراہ کمرے میں داخل ہوئی۔ میں نے اندازہ لگایا کہ باہر یا ساتھ والے کمرے میں 2-3 مرد بھی تھے۔ زمرد بیگم نے ہم دونوں کو باری باری گھورا، پھر پوچھا، کون ہیں آپ لوگ؟ مجھ سے کیوں ملنا چاہتے ہیں؟ وہ 45-46 سال کی پرکشش عورت تھی۔ شہزادے نے آپ کا ذکر کیا تھا، میں نے مسکرا کر کہا۔ ہم تسلی کر لینا چاہتے تھے کہ ہم صحیح جگہ پر آئے ہیں۔ ہو گئی تسلی؟ اس نے کہا۔ وہ بدستور ہمیں گھور رہی تھی۔ ہو گئی، میں نے جواب دیا۔ آپ کا نام کیا ہے؟ رانا صفدر علی۔ سیڑھیاں اس طرف ہیں، اس نے ہاتھ کے اشارے سے کہا۔ اب جا سکتے ہیں، راستہ کھلا ہے۔ بات ختم کرتے ہی وہ واپس پلٹی۔ میں نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا اور کہا، موتیا والی سرکار، اتنی جلدی کس بات کی ہے؟ ہم تو آپ ہی کی خاطر یہاں آئے ہیں۔ اس نے چیخ کر کہا، چھوڑو میرا ہاتھ۔ دوسرے ہی لمحے 2 قویل اشخاص دروازے میں نمودار ہوئے۔ ایک بڑی عمر کا تھا، اس کے کندھے پر ہولسٹر لٹک رہا تھا۔ کیا بات ہے خان جی، اس نے سخت لہجے میں کہا، گھر سے ناراض ہو کر تو نہیں آئے؟ یہی سمجھ لو۔ میں نے زمرد بیگم کا ہاتھ چھوڑ دیا اور اس کی طرف بڑھا۔ ASI بھی اٹھ کر میرے قریب آ گیا۔ اگر خیریت چاہتے ہو تو سیڑھیوں کی گنتی شروع کر دو، ہولسٹر والے نے کہا۔ ہم زیادہ ڈھیل نہیں دیا کرتے۔ ASI نے ہولسٹر والے کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، سونیا، گاہک کو دھکے دینا اچھی بات نہیں ہوتی۔ اس کا دھیان ASI کی طرف ہوا تو میں نے تیزی سے اس کے ہولسٹر پر ہاتھ مارا اور اسے اپنے قبضے میں کر لیا۔ اس کے منہ سے گالیوں کا طوفان ابل پڑا اور وہ تیزی سے مجھ پر جھپٹا۔ میں 2 قدم پیچھے ہٹا اور ہولسٹر گھمایا۔ ریوالور اس کے سر پر لگا اور اس کی آنکھیں اوپر چڑھ گئی۔ وہ فرش کی طرف جھکتا چلا گیا۔ اس کا ساتھی محتاط انداز میں آستینیں چڑھانے لگا، کیونکہ اس نے مجھے ریوالور نکالتے دیکھ لیا تھا۔ اس اثنا میں ASI نے بھی ریوالور نکال لیا تھا۔ زمرد بیگم نے چیخ کر آواز لگائی، جیرے گامے، جلدی سے یہاں آؤ۔ نگینہ، تم چاچا سراج الدین سے کہو کہ فوراً پولیس کو بلا لائے۔ فیکے، ان کو جانے نہیں دینا، پولیس ادھر ہی موجود ہے۔ ASI نے کہا، یہ تھانے دار صاحب ہے، میں ASI ہوں۔ ہم ان بدماشوں کو کار سرکار میں مداخلت کے جرم میں اندر کر سکتے ہیں۔ اس اثنا میں جیرا اور گاما بھی کمرے میں پہنچ گئے تھے۔ آپ لوگ یہاں کیا کرنے آئے ہیں؟ زمرد بیگم نے پوچھا۔ اس کا چہرہ غصے سے سرخ ہو رہا تھا۔ زمرد بیگم، تمہیں اچھی طرح پتہ ہے کہ ہم یہاں کیوں آئے ہیں، میں نے کہا۔ ہم تمہاری بہن سلطانہ بیگم کے قتل کی تفتیش کرنے آئے ہیں۔ اگر تم تعاون نہیں کرو گی تو ہم تمہیں اور ان بدماشوں کو قاتلانہ حملے کے جرم میں گرفتار کر لیں گے۔ اور تمہیں معلوم ہونا چاہیے کہ پولیس پارٹی پر حملہ معمولی بات نہیں ہے۔ گلشن بیگم بھی اوپر آ گئی تھی اور سارے گھر میں افراتفری سی مچ گئی تھی۔ اتنے میں فرش پر گرنے والا بھی ہوش میں آ گیا اور اٹھ کر اپنا سر سہلانے لگا۔ اس کا نام منظور خان تھا۔
इस रिवॉल्वर का लाइसेंस कहाँ है? मैंने उससे पूछा। ये रिवॉल्वर मेरा नहीं है, उसने कहा। इसे ये मालूम हो चुका था कि हम पुलिस के आदमी हैं। मैं समझ गया कि इसके पास लाइसेंस नहीं था। मैंने कहा, अगर ये रिवॉल्वर तुम्हारा नहीं है तो तुम्हारे पास क्यों था? वो जवाब देने के बजाय फर्श पर बैठकर हाय हाय करने लगा। मैंने नगीना से कहा, तुम अभी तक यहीं खड़ी हो? चाचा सिराजदीन से कहो कि फौरन जाके इस इलाके के थानेदार को बुला लाए। जमरत बेगम मेरे करीब आई और मुस्कुराकर बोली, आप जो मौजूद हैं, किसी और थानेदार की क्या ज़रूरत है? आपका नाम क्या है? मलिक सफदर हयात। चलो चलो सब यहाँ से जाओ, जमरत बेगम ने हाथ से इशारा किया। गुलशन आपा आप भी जाएं, मैं मलिक साहब से बात कर लूँगी। नगीना तुम कुछ खाने पीने के लिए ले आओ। सबको हिदायत देने के बाद वो मेरी तरफ मुतवज्जा हुई और मेरा हाथ पकड़कर मुझे बिस्तर पर बैठाया। अब हुक्म करो सरकार। कमरे में 5 मिनट के अंदर सुकून हो गया। वो खरांट औरत जो थोड़ी देर पहले गुस्से से लाल पीली हो रही थी, अब मेरे सामने बिछी जा रही थी। अगर आप पसंद करें तो मैं बाद में आ जाऊं, उसने बड़ी अपनाइयत से कहा। फिलहाल मैं लड़कियों को खिदमत के लिए भेज देती हूँ। बातों के लिए सारी रात पड़ी है, खिदमत भी हो जाएगी। तुम ये बताओ कि तुम्हारी बहन सुल्ताना के कत्ल में किसका हाथ है? सुल्ताना मेरी बहन नहीं थी, उसने जवाब दिया, और मैं उसके कत्ल के बारे में कुछ नहीं जानती। अगर वो तुम्हारी बहन नहीं थी तो फिर क्या लगती थी? उसने गहरा सांस लिया। मेरा उससे कोई रिश्ता नहीं था। तो क्या शुजात से तुम्हारा इश्क चल रहा है? मैंने कहा। मुझे तुम दोनों की पुरजोश मुलाकातों का सारा हाल मालूम हो चुका है। उसके चेहरे पर अचानक फिक्रमंदी नजर आने लगी। सुल्ताना मेरी दोस्त थी। उसने कमज़ोर सा बहाना तलाश किया, इसलिए शुजात से भी कभी मुलाकात हो जाती है। सुल्ताना को तुम्हारी और शुजात की मुलाकातें पसंद नहीं थी। इस वजह से उसने बेटे का पीछा करना शुरू कर दिया था। अगर सुल्ताना तुम्हारी दोस्त थी तो तुम्हें उससे मिलना चाहिए था। मलिक साहब, यकीन करें, मुझे सुल्ताना के कत्ल के बारे में कुछ पता नहीं है, और ये बातें जो आप पूछना चाहते हैं वो बिल्कुल ज़ाती किस्म की हैं। इनसे आपको कुछ फ़ायदा नहीं होगा। ये बात तुम नहीं समझ सकोगी क्योंकि तुम जुराइम और मुजरिमों के बारे में कुछ नहीं जानती। मेरा तजुर्बा कहता है कि कत्ल का मामला उन्हीं बातों से ताल्लुक़ रखता है। चूँकि तुमने इस बात का इकरार किया है कि सुल्ताना तुम्हारी दोस्त थी, इसलिए ये फ़ैसला करना मुश्किल नहीं रहा कि वो भी इसी पेशे से ताल्लुक़ रखती थी। मुझे और उसके बाबू फ़तेह अली के बारे में सब कुछ मालूम हो गया है। शजात अली की पैदाइश इसी शहर में हुई थी और फ़तेह अली बेटे की पैदाइश के 2.5-3 महीने बाद लाहौर आया था। इस ताख़ीर की वजह यह थी कि वो अपनी पहली बीवी हशमत बीबी के कत्ल के केस में उलझ गया था। अगरचे ये कई साल पुरानी बात है, मगर मुझे वो मकान तलाश करने में ज़्यादा मुश्किल पेश नहीं आएगी जहाँ शजात अली की विलादत हुई थी। उसके बाद सुल्ताना को जानने वाले कुछ पुराने लोग भी मिल जाएंगे। उस दाई या लेडी डॉक्टर का पता भी चल जाएगा जिसने ये केस किया था। मैं देख रहा था कि मेरी बातें सुनकर ज़मरत बेगम की तशवीश बढ़ती जा रही थी। वो मुझे बेचैनी से पहलू बदल कर देख रही थी। मैंने सिलसिला कलाम जारी रखते हुए कहा, शुजात को अभी ये मालूम नहीं है कि उसकी माँ तवाइफ थी, और मुझे यकीन है कि वो तुम्हारे बारे में ज़्यादा बातें नहीं जानता है। जब उसे ये बातें मालूम होंगी तो उसे यकीनन सदमा ज़रूर होगा। क्या आप उसे बता देंगे? ज़मरत ने घबरा कर पूछा। अगर तुम ताउन नहीं करोगी तो बताना ही पड़ेगा। ठीक है, उसने तवील तवक्कुफ़ किया और उसके बाद कहा, मैं आपको सब कुछ बता देती हूँ, मगर आपको राजदारी का वादा करना होगा। मैंने मशरूत राजदारी का वादा कर लिया। शर्त ये थी कि अगर ये राजदारी इंसाफ की राह में रोक बनी तो फिर मैं राजदारी का पाबंद नहीं रहूँगा। ज़मरत बेगम ने बताया कि वो हालात से मजबूर होकर इस बाज़ार में आई थी। यही हाल सुल्ताना बेगम का भी था। दोनों इस ज़िल्लत की ज़िंदगी से निजात चाहती थी, बाइज़्ज़त ज़िंदगी गुजारना चाहती थी, लेकिन वापसी का रास्ता बहुत मुश्किल था। वो किसी मुतवस्सित तबके के नौजवान से शादी नहीं कर सकती थी। उन्हें किसी ऐसे रईस की तलाश थी जो नायिका को उनकी कीमत अदा करके उन्हें ब्याह कर ले जाए। ये खुशबख्ती सुल्ताना के हिस्से में आ गई। बाबू फ़तेह अली नामी रईस ज़ादे का उस पर दिल आ गया और उसने उसे हर कीमत पर हासिल करने का फ़ैसला कर लिया। उसने सुल्ताना को अपनी पहली शादी के बारे में बता दिया और ये भी बता दिया कि उसकी 3 बेटियां हैं। सुल्ताना को फ़तेह अली की पहली बीवी और बेटियों पर कोई एतराज़ नहीं था। वो तो सिर्फ उस ज़िल्लत की ज़िंदगी से छुटकारा हासिल करना चाहती थी।
اسے یہاں تک منظور تھا کہ فتح علی بے شک 2-3 سال کے بعد اسے طلاق دے دے، لیکن جب فتح علی نے اسے یہ بتایا کہ وہ صرف بیٹے کی خاطر دوسری شادی کر رہا ہے تو اس نے بھی موقع دیکھ کر ایک شرط عائد کر دی، کیونکہ اسے یہ اندازہ ہو گیا تھا کہ بیٹا اس رئیس زادے کی کمزوری ہے اور ضرورت بھی۔ اگر آپ مجھ سے بیٹے کی شرط پر شادی کر رہے ہیں تو آپ کو پہلی بیوی کو طلاق دینی پڑے گی، اس نے کہا۔ فتح علی نے کہا اگر بیٹا نہ ہوا تو پھر بے شک تیسری شادی کر لیں۔ سلطانہ نے کہا مجھے اس پر کوئی اعتراض نہ ہوگا، جلدی کرنا مناسب نہیں ہوگا۔ فتح علی نے کہا ایسا کرتے ہیں، شادی کے بعد 1 سال تک انتظار کرتے ہیں، اگر تمہارے ہاں بیٹا پیدا ہو گیا تو میں حشمت بیوی کو طلاق دے دوں گا، اور اگر بیٹی ہوئی تو پھر تمہیں آزاد کر دوں گا۔ یہ تو زیادتی ہوگی، سلطانہ بیگم نے کہا۔ بھئی عورت کے اصول بڑے عجیب ہوتے ہیں، اگر طلاق زیادتی ہے تو حشمت بیوی کے لیے اس بات کا مطالبہ کیوں کرتی ہو؟ سلطانہ نے کچھ دیر سوچنے کے بعد کہا ایسا کرے اگر میرے ہاں بیٹی ہوئی تو دونوں میں سے کسی کو بھی طلاق نہ دیں، اگر بیٹا ہوا تو پھر حشمت بیوی کو طلاق دے دیں۔ میں نے بھی یہی کہا ہے، اصل بات یہ ہے کہ مجھے ہر حال میں بیٹا چاہیے، میں اپنی اتنی بڑی جائیداد دامادوں کے حوالے نہیں کر سکتا، میں بیٹے کی خاطر 2 شادیاں اور کر سکتا ہوں۔ سلطانہ نے اس مسئلے پر مزید بات نہیں کی اور فتح علی کو امید دلائی کہ اس کے ہاں بیٹا ہی ہوگا۔ اس کے چند روز کے بعد دونوں نے شادی کر لی اور فتح علی نے نسبت روڈ پر دیال سنگھ کالج کے پاس ایک مکان کرائے پر لے لیا۔ شادی کے بعد اس نے اولاد نرینہ کے لیے حکیموں اور ویدوں کے نسخے بھی استعمال کرنے شروع کر دیے۔ شادی کے دوسرے مہینے سلطانہ بیگم نے فتح علی کو بتایا کہ وہ امید سے ہے اور ایک بزرگ نے اسے بیٹے کی بشارت دی ہے۔ فتح علی یہ سن کر خوش ہو گیا اور ہر مہینے 1 آدھ ہفتے کے لیے لاہور چلا جاتا اور سلطانہ کو خرچہ وغیرہ دے کر چلا آتا۔ اس کی عدم موجودگی میں سلطانہ نے تنہائی دور کرنے کے لیے اپنے پرانے ٹھکانے پر جانا شروع کر دیا۔ وہاں کی لڑکیوں نے بھی اس کے پاس آنا جانا شروع کر دیا، ان میں زمرد بھی تھی۔ اتفاق کی بات کہ 1.5 مہینے کے بعد زمرد بیگم بھی امید سے ہو گئی۔ جب سلطانہ کو یہ بات معلوم ہوئی تو اس کے ذہن میں ایک ترکیب آئی۔ زمرد مجھے ہر حال میں دھڑکا لگا رہتا ہے، اس نے زمرد بیگم سے کہا، اگر میرے ہاں لڑکی ہوئی تو فتح علی مجھے طلاق دے دے گا، تم میرے ساتھ معاہدہ کر لو، اگر تمہارے یہاں لڑکا ہوا اور میرے یہاں لڑکی ہوئی تو ہم اپنے بچے آپس میں تبدیل کر لیں گے۔ زمرد بیگم نے کہا میں تو معاملہ ختم کرنے کے بارے میں سوچ رہی ہوں، میں نے لیڈی ڈاکٹر سے بھی بات کر لی ہے، لیکن سلطان نے من سماجت کر کے اور کچھ رقم دے کر عمل برقرار رکھنے پر آمادہ کر لیا اسے۔ تاہم اسے اس بات کی بہت فکر تھی کہ دونوں کی تاریخوں میں 1.5 مہینے کا فرق ہے اور اس فرق کو دور کرنے کا کوئی ذریعہ نہیں ہے، لیکن جیسا کہ پہلے بھی ذکر کیا جا چکا ہے اس فرق کو چھپانے کا انتظام بھی ہو گیا۔ بیٹے کے حصول کا متبادل انتظام ہونے کے بعد سلطانہ نے شوہر کو زیادہ یقینی انداز میں خوشخبری سنانا شروع کر دی۔ ادھر حشمت بیوی کو شوہر کی پراسرار سرگرمیوں سے شک ہونا شروع ہو گیا اور اس نے گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیا۔ اس کی بیٹیاں اگرچہ چھوٹی تھی تاہم اس نے ان کے دلوں میں باپ کے خلاف زہر بھرنا شروع کر دیا اور گمان غالب یہی ہے کہ فتح علی نے اس مصیبت سے چھٹکارا پانے کے لیے حشمت بیوی کو زہر دے دیا۔ اس زہر کی وجہ سے سلطانہ کو 2.5 مہینے کی فرصت مل گئی اور اس نے فتح علی کی زندگی میں ہمیشہ کے لیے زہر گھول دیا۔ ہوا یہ کہ اس نے ایک بیٹی کو جنم دیا جس کا نام زرینہ رکھا۔ بیٹی کی پیدائش کے بعد اس نے اپنی ساری امیدیں زمرد سے وابستہ کر لی اور یہ امیدیں فتح علی کے نہ آنے کی صورت میں ہی پوری ہو سکتی تھی۔ اتفاق سے فتح علی حشمت بیوی کے قتل کے معاملے میں الجھ گیا۔ زرینہ کی پیدائش کے 40 روز بعد زمرد بیگم کے ہاں بیٹا پیدا ہوا جس کا نام شجاعت علی رکھا گیا۔ ان 40 دنوں کے دوران سلطانہ نے اپنی بیٹی کو چھپائے رکھا اور یہی مشہور کیا کہ اس کے ہاں بیٹا پیدا ہوا ہے۔ زمرد بیگم کے ہاں بیٹے کی پیدائش اس کے لیے بہت بڑی خوشخبری تھی۔ اس نے اپنی بیٹی زمرد بیگم کی گود میں ڈال دی اور اس کا بیٹا خود لے لیا۔ یہ کام بڑی رازداری سے کیا گیا۔ فتح علی کی بیٹی کوٹھے پر پلنے لگی اور کوٹھے کی پیدائش فتح علی کے بنگلے میں پہنچ گیا۔ گلگلہ بلند ہوا تو بابو فتح علی اپنا کاروبار اور جائیداد وغیرہ بیچ کر ضلع جھنگ منتقل ہو گیا۔ یہاں اس نے پاکستان بننے سے قبل ہی اپنا کاروبار جما لیا۔ وہ کاروبار کے سلسلے میں بدستور لاہور آتا جاتا رہتا تھا
اور کبھی کبھی سلطانہ اور شجاعت کو بھی ساتھ لے جاتا تھا۔ شجاعت علی کی عمر 21-22 سال کے لگ بھگ ہو چکی تھی اور وہ کاروبار میں باپ کا ہاتھ بھی بٹاتا تھا۔ ایسے ہی ایک موقع پر سلطانہ بیگم شجاعت علی کے ہمراہ انارکلی میں شاپنگ کر رہی تھی کہ اس کا زمرد بیگم سے سامنا ہو گیا، اور عجیب بات یہ ہوئی کہ زمرد بیگم کے ساتھ زرینہ تھی۔ دونوں عورتوں نے ایک دوسرے کو دیکھا تو بہت خوش ہوئی اور بڑی گرم جوشی سے باہم ملی۔ دونوں نے ایک دوسرے کو ایک عرصے کے بعد دیکھا تھا اور دونوں نے اپنی سگی اولاد کو بھی ایک عرصے کے بعد دیکھا تھا اور بڑی جذباتی کیفیت کے ساتھ ان کو پیار کیا۔ شجاعت اور زرینہ نے بھی اپنی حقیقی ماؤں کے لیے دل میں بڑی کشش محسوس کی۔ سلطانہ بیگم زمرد اور زرینہ کو اس ہوٹل میں لے گئی جہاں ان کا قیام تھا، اور دونوں بہت دیر تک پرانی یادیں تازہ کرتی رہی۔ ہوٹل میں سلطانہ بیگم کے پاس 2 کمرے تھے، اس لیے تنہائی میں باتیں کرنے کا کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ زرینہ اور شجاعت کو انہوں نے دوسرے کمرے میں بیٹھا دیا تھا۔ فتح علی کاروبار کے سلسلے میں صبح ہی ہوٹل سے نکل گیا تھا اور شام سے پہلے اس کی واپسی کی توقع نہیں تھی۔ رخصت ہونے سے پہلے زمرد بیگم نے سلطانہ کا پتہ لے لیا اور دوبارہ ملنے کا وعدہ بھی لے لیا۔ شجاعت علی زرینہ سے خاصا متاثر ہوا تھا۔ اسے یہ معلوم نہیں تھا کہ زرینہ کی پرورش کوٹھے پر ہوئی تھی اور وہ رئیس زادوں کو متاثر کرنے کا فن خوب جانتی تھی۔ زمرد بیگم سلطانہ سے ملنے کے بعد بہت دنوں تک سوچتی رہی۔ اگرچہ اس کے پاس دولت کی کمی نہیں تھی، تاہم سلطانہ سے ملنے کے بعد اس کے اندر حسد اور رشک کے جذبات پیدا ہو گئے۔ حسد کے جذبات زیادہ قوی تھے۔ اس نے سوچا کہ سلطانہ صرف اس لیے ایک رئیس کے گھر میں عیش کر رہی ہے کہ اسے ایک مفت کا بیٹا مل گیا تھا۔ اگر وہ یعنی زمرد بیگم اپنا بیٹا اس کے حوالے نہ کرتی تو وہ واپس کوٹھے پر پہنچ چکی ہوتی۔ دونوں کی دوسری ملاقات تقریباً 1 مہینے بعد لاہور میں ہی ہوئی۔ اس دفعہ دونوں اکیلی تھی۔ سلطانہ بیگم در حقیقت اپنی بیٹی سے ملنا چاہتی تھی اور یہ جاننا چاہتی تھی کہ وہ کس قسم کی زندگی گزار رہی تھی۔ اس کے دل میں یہ خواہش بھی جنم لینے لگی تھی کہ کاش شجاعت علی اور زرینہ کی شادی ہو جائے، اس طرح وہ اپنی بیٹی کو نظروں کے سامنے رکھ سکتی تھی۔ لیکن زمرد بیگم کچھ اور ہی سوچ رہی تھی۔ وہ رسمی بات چیت کے بعد معاملے کی بات کی طرف آتے ہوئے بولی، سلطانہ مجھے اپنا بیٹا بہت یاد آتا ہے۔ میرا بھی یہی حال ہے، سلطانہ بیگم نے کہا، مجھے بیٹی بہت یاد آتی ہے۔ میں سوچ رہی ہوں کہ اگر دونوں کی شادی ہو جائے تو خوب رہے۔ بہت خوب، زمرد بیگم نے طنزیہ لہجے میں کہا، رئیس کی جورو بن کر کافی ہوشیار ہو گئی ہو۔ پہلے بیٹا چھینا، اب بیٹی چھیننے کا ارادہ ہے۔ اب یہ چکر نہیں چلے گا سلطانہ بیگم۔ کیا بات ہے زمرد، آج تم کیسی باتیں کر رہی ہو؟ میں نے تو کوئی بری بات نہیں کر دی۔ شجاعت فتح علی کی ساری جائیداد کا وارث ہے، تمہیں اور کیا چاہیے؟ مجھے میرا بیٹا چاہیے، زمرد بیگم نے چالاکی سے کہا۔ فتح علی کی دولت تمہیں اور تمہاری بیٹیوں کو مبارک ہو۔ جیسا کہ میں پہلے ہی بتا چکا ہوں کہ سلطانہ بیگم کے یہاں ایک اور بیٹی پیدا ہوئی تھی جس کا نام نعیمہ تھا۔ اگر تم زرینہ اور شجاعت کی واقعی شادی کرنا چاہتی ہو تو یہ شادی صحیح طریقے سے ہوگی، زمرد بیگم نے مزید کہا۔ شجاعت بیٹے کی طرح میرے پاس رہے گا اور زرینہ رخصت ہو کر میرے پاس آئے گی۔ لیکن تم تو ابھی تک کوٹھے پر ہی رہتی ہو۔ ہم کوٹھی میں بھی رہ سکتے ہیں اور یہ کوٹھی زرینہ کے جہیز میں آئے گی۔ زمرد تم انہونی باتیں کر رہی ہو۔ اگر میرے خاوند کو یہ سب کچھ معلوم ہو گیا تو طوفان کھڑا کر دے گا۔ تو پھر شادی کی بات چھوڑو اور میرا بیٹا میرے حوالے کر دو۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ فتح علی شجاعت کو اپنا بیٹا سمجھتا ہے۔ آخر تم چاہتی کیا ہو؟ بات یہ ہے کہ تم میرے بیٹے کی وجہ سے عیش کر رہی ہو اور تمہارا اصل بوجھ میں نے سنبھالا ہوا ہے۔ اب میں تمہاری بیٹی کی شادی کرنا چاہتی ہوں، اسے عزت سے رخصت کرنا چاہتی ہوں، میں اسے جہیز میں کوٹھی دینا چاہتی ہوں، اور ظاہر ہے کہ یہ کوٹھی تمہیں دینا پڑے گی کیونکہ زرینہ تمہاری بیٹی ہے۔ اگر یہ بات تمہارے خاوند کو معلوم ہو گئی تو سارا عیش آرام ختم ہو جائے گا۔ سلطانہ بیگم سمجھ گئی کہ زمرد اسے بلیک میل کر رہی ہے، لہٰذا بحث کرنا یا منت سماجت کرنا بیکار تھا۔ اس نے زرینہ کے جہیز کے لیے زمرد بیگم کو کچھ رقم دینا شروع کر دی، لیکن وہ کوٹھی خرید کر نہیں دے سکتی تھی کیونکہ دولت کی کنجی فتح علی کے ہاتھ میں تھی۔ اس نے اپنی ساری پوزیشن زمرد بیگم کے سامنے رکھ دی اور کہا کہ وہ اتنا ہی کر سکتی ہے جتنا اس کے بس میں ہے۔ لیکن زمرد بیگم کو ان باتوں سے کوئی سروکار نہیں تھا۔ وہ تو اپنی محرومیوں کا انتقام لینا چاہتی تھی اور اس عورت سے انتقام لینا چاہتی تھی جو اس کے بیٹے کی وجہ سے عزت کی زندگی گزار رہی تھی۔ آخرکار اس نے شجاعت علی کو پیر باغ علی شاہ کی درگاہ پر بلایا اور اسے سب کچھ بتا دیا۔ کچھ سچ بتایا، کچھ جھوٹ بتایا۔
सच ये बताया कि वो उसकी हकीकी माँ है और सुल्ताना बेगम ने अपनी शादी बचाने के लिए उसे गोद ले लिया था। झूठ ये बोला कि वो एक दौलतमंद खानदान से ताल्लुक़ रखती है। उसका शौहर यानी शुजाअत का बाप 1947 के हंगामों में हलाक हो गया था। शुजाअत ने उसकी बातों पर यकीन कर लिया और पीर बाग अली की दरगाह पर उससे मुलाकातें करना शुरू कर दी। जमरत बेगम कभी कभी जरीना को भी साथ ले आती थी, लेकिन उसने शुजाअत को अपना लाहौर का पता कभी नहीं बताया। ये बहाना किया कि उसके ख़ानदान वाले बहुत सख्त गीर लोग हैं और इतनी आसानी से उससे यानी शुजाअत को कबूल नहीं करेंगे। गालबन उसने शुजाअत को ज़रीना की असलियत भी बता दी थी, यानी ये बता दिया था कि ज़रीना सुल्ताना और फ़तेह अली की बेटी है। इस बात के बताने का मकसद शायद ये था कि शुजाअत ज़रीना के इश्क और शादी की तमन्ना भी कर सकता था। वाज़ेह तौर पर शुजाअत ने भी खासी होशियारी का सबूत दिया और ये मालूम हो जाने के बावजूद कि वो फ़तेह अली का बेटा है, उससे ताल्लुक़ ख़त्म नहीं किया। ज़ाहिर है कि वो इतनी बड़ी जायदाद से महरूम नहीं होना चाहता था। इस ज़मन में ज़मरद ने भी उसे एहतियात और राजदारी की तलकीन की होगी, लेकिन ख़ुद उसने भी राजदारी में ही फ़ायदा देखा होगा। मैंने आपको हर बात पूरी तफसील से बता दी है, ज़ुमरत बेगम ने बात ख़त्म करते हुए कहा। आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मेरा सुल्ताना बेगम के कत्ल से कोई ताल्लुक़ नहीं है। मैंने कहा, ज़ुमरत बेगम, हो सकता है कि सुल्ताना बेगम के कत्ल से तुम्हारा कोई ताल्लुक़ ना हो, लेकिन जो वाक़यात तुमने बताए हैं उनका सुल्ताना के कत्ल से गहरा ताल्लुक़ मालूम होता है। इस कत्ल के सिलसिले में 3 अफराद पर शक किया जा सकता है। अव्वल तुम्हारा नाम आता है। मेरा नाम? उसका चेहरा सफ़ेद पड़ गया। ये आप कैसी बातें कर रहे हैं? हर कत्ल में कोई ना कोई मुहर्रिक ज़रूर होता है। तुम्हारे मामले में कत्ल का जो मुहर्रिक है वो खासा मजबूत है, और वो मुहर्रिक है ये कि शुजाअत अली तुमको अपनी हकीकी माँ तस्लीम कर चुका है। दूसरी तरफ वो फ़तेह अली की जायदाद का वारिस भी मालूम होता है, यानी तुम अपने बेटे के ज़रिए फ़तेह अली की वफ़ात के बाद तो उसकी जायदाद पर काबिज़ हो सकती हो। लेकिन सुल्ताना बेगम असल हकीकत से आगाह थी। वो किसी वक्त भी फ़तेह अली को सारी बात बताकर शुजाअत को घर से निकलवा सकती थी, इसलिए उसका रास्ते से हट जाना तुम्हारे और शुजाअत के हक़ में बेहतर साबित हुआ है। ये आप क्या कह रहे हैं? मैंने तो कभी इस तरह का तसव्वुर भी नहीं किया और मैंने कभी इस तरह की बात सोची ही नहीं। मैंने उसके चेहरे का जायज़ा लेते हुए कहा, दूसरे नंबर पर शुजाअत अली आता है। उसका भी वही मुहर्रिक है जो तुम्हारा है, यानी वो फ़तेह अली की जायदाद से महरूम नहीं होना चाहता था। चूँकि सुल्ताना को तुम्हारा और शुजाअत का मिलना पसंद नहीं था, इसलिए हो सकता है कि उसने शुजाअत को पूल करने की धमकी दी हो। मैंने सुना है कि सुल्ताना के कत्ल के वक्त वो उसके साथ था और गोलियां चलाने वाला कहीं करीब ही छुपा हुआ था। हो सकता है शुजाअत ने किसी को इस काम के लिए पैसे दिए हों, मैंने कहा। तीसरा मशकूक आदमी बाबू फ़तेह अली हो सकता है कि उसने अपने ज़राए से सारी हकीकत मालूम कर ली हो। तुम्हारी और शुजाअत अली की मुलाकातें छुपी हुई तो नहीं थी। उसे इन मुलाकातों का हाल मालूम हो गया हो और उसने तुम्हें भी देख लिया होगा, बल्कि देखकर पहचान लिया होगा, क्योंकि सुल्ताना से शादी से पहले उसका तुम्हारे कोठे पर आना जाना था। मुझे यकीन है कि वो तुम्हें पहले से जानता होगा, लिहाजा तुम्हारी और शुजाअत की मुलाकातों ने उसे शक में डाल दिया होगा। इसके साथ ही मुझे ख्याल आया कि शुजाअत अली की ज़िंदगी ख़तरे में थी। अगर फ़तेह अली को ये बात मालूम हो चुकी है कि शुजाअत अली उसका बेटा नहीं है, तो वो उसे कभी ज़िंदा नहीं छोड़ेगा। यकीनन वो दूसरे मौके की तलाश में होगा। ये सोच सोचकर उसका खून खौल रहा होगा कि एक अजनबी नौजवान एक अरसे से उसकी बेटियों के साथ घुल मिल कर रह रहा था। मैंने ज़ुमरत बेगम का रद्द अमल मालूम करने के लिए कहा, ज़ुमरत बेगम, अगर सुल्ताना के कत्ल में तुम्हारा या शुजाअत का हाथ नहीं है तो समझ लो कि शुजाअत की ज़िंदगी ख़तरे में है। अगर फ़तेह अली को हकीकत मालूम हो चुकी है तो वो तुम्हारे बेटे को कभी भी ज़िंदा नहीं छोड़ेगा। मेरी बात सुनकर ज़ुमरत बेगम के चेहरे पर इंतहाई घबराहट नमूदार हुई। उसने सीने पर हाथ रखा और यकायक उठते हुए बोली, हाय मेरा बेटा, मलिक साहब, मेरे बेटे को बचा लें। मैंने सुल्ताना बेगम के नाम 3 खत लिखे थे और उनमें पिछली बातों का जिक्र किया था। हो सकता है कि एक आध खत फ़तेह अली के हाथ लग गया हो। उसकी घबराहट बिल्कुल असली थी। मैंने पूछा, क्या तुमने खतूत में ज़रीना का जिक्र भी किया था? जिक्र किया था, मगर नाम नहीं लिखा था। ये बात सुनकर मेरी नज़र में फ़तेह अली की पोजीशन ज़्यादा मशकूक हो गई। अगरचे वो कोई बाकिरदार रईस नहीं था, लेकिन ये जानकर कि उसकी एक बेटी तवाइफ के कोठे पर पल रही थी, उसके सीने में यकीनन इंतकाम की आग भड़क उठी होगी।
میں نے اندازہ لگایا کہ وہ سلطانہ کے ساتھ شجاعت کو بھی قتل کرنا چاہتا ہوگا، مگر اسے موقع نہیں ملا کیونکہ شجاعت علی فوراً پیپل کی اوٹ میں چلا گیا تھا۔ میں نے زمرد بیگم سے پوچھا، جس زرینہ کو تم نے ہمارے پاس بھیجا تھا وہ بابو فتح علی کی بیٹی ہے؟ اس نے ازبات میں گردن ہلا دی۔ کیا سلطانہ بیگم کو یہ بات معلوم ہو گئی ہے کہ تم نے اس کی بیٹی کو پیشے پہ لگا رکھا ہے؟ ملک صاحب، سلطانہ بیگم اسی کوٹھی کی رہنے والی تھی۔ اسے یہ بات اسی دن معلوم ہو گئی تھی جس دن اس نے 1.25 مہینے کی زرینہ کو میرے پہلو میں لٹایا تھا۔ ان گلیوں میں اور بازاروں میں لڑکیوں کو شوکیسوں میں سجا کر نہیں رکھا جاتا۔ اس نے جو واقعات بتائے تھے وہ بہت اہم تھے اور قتل کیس میں ان کا گہرا تعلق نظر آتا تھا، لہٰذا میں نے اس کا تحریری بیان حاصل کیا اور وہاں سے رخصت ہو گیا۔ واپس پہنچ کر میں نے سب سے پہلے گلاب شاہ سے رابطہ قائم کیا۔ میں اس سے شجاعت علی کے بارے میں کچھ باتیں پوچھنا چاہتا تھا۔ وہ مجھے الگ کمرے میں لے گیا اور بولا، ملک صاحب، آپ بڑے ٹھیک وقت پر آئے ہیں۔ مختار علی آج ہماری درگاہ پر موجود ہے۔ اس کے ساتھ غلام رسول بھی ہے۔ مجھے اس کی بات سمجھ میں نہیں آئی۔ میں نے پوچھا، شاہ جی، آپ کون سے مختار علی اور غلام رسول کی بات کر رہے ہیں؟ واہ جی واہ ملک صاحب، آپ کا حافظہ بڑا کمزور معلوم ہوتا ہے۔ آپ سروائی پیا کریں۔ آپ نے خود ہی کہا تھا کہ آپ جوابی فائرنگ کرنے والے سے بات کرنا چاہتے ہیں۔ جوابی فائرنگ مختار علی نے کی تھی۔ شاہ جی، میرا حافظہ بالکل ٹھیک ہے۔ آپ نے اس سے پہلے مختار علی کا نام نہیں لیا تھا۔ اور یہ غلام رسول کون ہے؟ یہ وہی غلام رسول ہے جسے لوگ پکڑ کر تھانے لے گئے تھے۔ یہ دونوں لالیاں کے رہنے والے ہیں اور ہمیشہ اکٹھے یہاں آتے ہیں۔ یہ بات مجھے عجیب سی معلوم ہوئی۔ میں نے کہا، شاہ جی، آپ سے بعد میں باتیں ہوں گی، پہلے میں ان دونوں سے مل لوں۔ گلاب شاہ نے ایک خادم میرے ساتھ کر دیا۔ مختار علی اور غلام رسول ایک شکستہ سے حجرے میں بیٹھے پکوڑے کھا رہے تھے۔ ان کے ساتھ 2-3 آدمی اور بھی تھے۔ مجھے دیکھ کر ان کی گپ شپ ایک دم سے بند ہو گئی۔ مختار علی اور غلام رسول کے چہروں پر گھبراہٹ نظر آنے لگے۔ مختار کو میں نے پہلی بار دیکھا تھا۔ خادم نے مجھے اشارے سے دونوں کے بارے میں بتایا۔ میرے ہمراہ 2 سادہ لباس کارندے بھی تھے جو باہر کھڑے تھے۔ مجھے دیکھ کر مختار علی کھڑا ہو گیا اور مجھے سلام کرنے کے بعد دروازے کی طرف بڑھا۔ میں نے اس کا بازو پکڑنے کی کوشش کی مگر وہ بڑی پھرتی سے باہر نکل گیا۔ میں نے اپنے کارندوں کو آواز دی۔ اس اثنا میں مختار نے اپنی دھوتی اونچی کر کے دوڑ لگا دی تھی۔ دونوں کارندے اس کے پیچھے بھاگے۔ میں جلدی سے غلام رسول کی طرف متوجہ ہوا جو دوسرے لوگوں کی آڑ میں باہر نکلنے کی کوشش کر رہا تھا۔ میں نے اسے گریبان سے پکڑ کر اپنی طرف کھینچ لیا۔ کیا بات ہے غلام رسول؟ میں نے کہا، کیا ہم سے کوئی ناراضگی ہے؟ نہیں سرکار، ایسی کوئی بات نہیں ہے، اس نے عاجزی سے کہا۔ میں آپ کا نوکر ہوں جی۔ تھوڑی دیر کے اندر دونوں کارندے مختار علی کو پکڑ کر لے آئے۔ اس کی دھوتی کھل گئی تھی اور وہ بری طرح ہانپ رہا تھا۔ اس کے پاس سے اشاریہ 38 بور کا ریوالور برآمد ہوا تھا۔ دونوں کا مجھے دیکھ کر گھبرا جانا اور مختار کا بھاگنا ظاہر کرتا تھا کہ ان کے ہاتھ صاف نہیں تھے۔ میں دونوں کو تھانے لے گیا اور کہا، اب بتاؤ کیا بات ہے؟ کوئی بات نہیں ہے جی، ہم تو شریف آدمی ہیں۔ غلام رسول نے کہا، ہم نے کوئی جرم نہیں کیا۔ غلام رسول، تمہارا نام قتل کی رپورٹ میں موجود ہے اور آج تم دونوں نے بھاگنے کی کوشش کر کے اپنی پوزیشن خراب کر لی ہے۔ اب یہ بتاؤ کہ تکلیف اٹھا کر زبان کھولو گے یا بغیر تکلیف کے سب کچھ بتا دو گے؟ جناب، ہم بے گناہ ہیں، مختار علی نے کہا۔ بس بس میں آپ کو دیکھ کر گھبرا گیا تھا اور کوئی بات نہیں ہے۔ مختار علی، مجھے یہ اندازہ ہو چکا ہے کہ تم دونوں کچھ چھپا رہے ہو اور میں زبان کھلوانے کے 101 طریقے جانتا ہوں، لیکن پہلے شریفانہ طریقہ اختیار کرتا ہوں۔ میں تمہیں شام تک کی مہلت دیتا ہوں۔ اگر تم نے اس مہلت سے فائدہ نہ اٹھایا تو پھر میں دوسرے طریقے پر عمل کروں گا۔ میں نے دونوں کو الگ الگ کمرے میں بیٹھا دیا۔ تقریباً 1 گھنٹے کے بعد دونوں کا دماغ ٹھکانے پر آ گیا۔ دونوں حوالدار کے ہمراہ میرے پاس آئے اور غلام رسول نے کہا، سرکار، بات معمولی ہے اور ہم نے کوئی غلط کام نہیں کیا ہے، بس چھوٹی سی مزدوری کی تھی۔ میں نے اسے تفصیل سے بات بتانے کے لیے کہا۔ اس نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا کہ قتل سے 3 روز پہلے وہ دونوں درگاہ سے نکل کر بس اسٹاپ کی طرف جا رہے تھے کہ راستے میں ایک شخص نے انہیں آواز دے کر روک لیا۔ اس وقت سورج غروب ہو چکا تھا اور سڑک کی طرف جانے والا راستہ سنسان پڑا تھا۔ جس شخص نے انہیں آواز دی تھی وہ کمبل کی بکل مارے ایک کٹے ہوئے تنے پر بیٹھا ہوا تھا۔ اس نے اپنے چہرے کا بیشتر حصہ کمبل سے چھپا رکھا تھا۔ دونوں اس کے قریب گئے اور روکے جانے کا سبب پوچھا۔ کمبل پوش نے ان کی طرف رخ کیے بغیر پوچھا، مزدوری کرو گے؟ کر لیں گے جی، مختار علی نے کہا۔ کیا کام ہے؟
काम बहुत मामूली सा है, ज्यादा से ज्यादा 1 डेढ़ घंटे का काम है। मजदूरी 100 रुपए फी आदमी होगी। ये उस जमाने की बात है जब एक अच्छा कारीगर पूरे महीने में बमुश्किल 100 रुपया कमाता था। जनाब, आप हमारे साथ मजाक कर रहे हैं? गुलाम रसूल ने कहा। 1.5 घंटे के 100 रुपए कौन देता है? कंबल पोश ने जेब से 100 रुपए निकालकर गुलाम रसूल की तरफ बढ़ा दिए और बोला, 100 रुपए पेशगी और 100 रुपए काम के बाद। गुलाम रसूल ने नोट लेकर गिने। वो पूरे 100 रुपए थे। उसने पूछा, काम क्या है? कंबल पोश ने दोनों के नाम पते पूछे, फिर कहा, मंगल के रोज शाम के 4 बजे इधर आ जाना। वो उठा और दोनों को अपने पीछे आने के लिए कहा। दोनों उसके पीछे चलते हुए पुराने कुएं के पास पहुंच गए। तुम में से रिवॉल्वर चलाना किसको आता है? मुझे आता है, मुख्तार अली ने कहा। क्या कोई बंदा शंदा मारना है? चुपचाप मेरी बात सुनते जाओ, सवाल जवाब बाद में करना, कंबल पोश ने तहकुमाना लहजे में कहा। फिर वो गुलाम रसूल की तरफ मुतवज्जा हुआ और करीबी झाड़ियों की तरफ इशारा करते हुए बोला, मंगल की शाम को तुम इस जगह छुपकर बैठ जाना। तकरीबन 1 या 1.5 घंटे के बाद गोलियां चलने की आवाज सुनाई देगी। ये आवाज सुनकर तुम उस तरफ निकल जाना और दौड़ना शुरू कर देना, ठीक है? लेकिन इसका क्या फायदा होगा? इसका फायदा ये होगा कि तुम्हारे 100 रुपए खरे हो जाएंगे, कंबल पोश ने कहा और मुख्तार की तरफ मुतवज्जा हुआ। तुम इधर दरगाह के आसपास मौजूद रहना। जब फायरिंग की आवाज सुनाई दे तो तुम इधर से हवाई फायरिंग शुरू कर देना। किस चीज से? मुख्तार अली ने पूछा। बंदूक कहाँ से आएगी? कंबल पोश ने एक रिवॉल्वर निकालकर उसे दिया और फायर करने का तरीका बताने लगा। हवाई फायरिंग करने के बाद तुम भी खिसक जाना। अगले रोज शाम के 7 बजे इस जगह पर मुझे मिलना। मैं बाकी 100 रुपए देकर अपना रिवॉल्वर तुमसे ले लूंगा। दोनों ने काम करने की हामी भर ली और वहां से रुखसत हो गए। मंगल की शाम को उन्होंने कंबल पोश की हिदायत के मुताबिक सारा काम कर दिया और वहां से खिसक जाना चाहा। लेकिन जैसा कि पहले बताया जा चुका है कि गुलाम रसूल पकड़ा गया और पकड़ने वालों ने उसकी खूब फेंटी लगाई। अलबत्ता मुख्तार को किसी ने कुछ नहीं कहा। वो खामोशी से वहां से चला गया। अगले रोज दोनों पुलिस के डर से दरगाह पर नहीं आए। वाज़ेह तौर पर कंबलपोश उनका इंतजार करके वापस चला गया होगा। अब कई रोज से कंबलपोश की तलाश में वो दरगाह पर आ रहे थे। जब उनकी कहानी खत्म हुई तो मैंने मुख्तार से पूछा, क्या ये वही रिवॉल्वर है जो कंबलपोश ने तुम्हें दिया था? जी हुजूर, ये वही रिवॉल्वर है। अगर वो कंबलपोश तुम्हारे सामने आ जाए तो क्या तुम उसके कद काट या आवाज से उसे पहचान लोगे? आवाज से बिल्कुल पहचान लेंगे, गुलाम रसूल ने कहा, क्योंकि उसकी आवाज में बड़ा रुअब-दाब था। खानदानी आदमी मालूम होता था। अब ये अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं था कि वो कंबलपोश बाबू फतेह अली ही था। उसका कद-काठ और जिस्म कैसा था? जब उसका कद मुझसे कुछ कम और जिस्म भारी था, मुख्तार अली ने जवाब दिया। उम्र भी काफी थी। तुम दोनों कत्ल के केस में फंस गए हो, मैंने कहा। तुम्हारा बचना बड़ा मुश्किल नजर आता है। दोनों गिड़गिड़ाने और मिन्नत समाजत करने लगे। इस तरह बात नहीं बनेगी, मैंने कहा। जब तक कातिल नहीं पकड़ा जाता उस वक्त तक तुम दोनों की जान खतरे में है। हुजूर, हमें उस शख्स की नीयत का कुछ पता नहीं था। हम पैसों की वजह से लालच में आ गए थे। मैं समझ गया हूँ कि कातिल कौन है। अगर तुम मेरी हिदायत पर अमल करते रहोगे तो तुम दोनों का जुर्म बहुत हल्का हो जाएगा। आप जो हुक्म करेंगे हम वही करेंगे। मैंने एक एएसआई को बुलाकर रिवॉल्वर का नोट कराया। तुम इसी वक्त डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर चले जाओ और पता करो कि इस रिवॉल्वर का लाइसेंस किस शख्स के नाम पर जारी हुआ है। रिवॉल्वर साथ ले जाऊं? एएसआई ने पूछा। वैसे तो नंबर ही काफी है, लेकिन एहतियातन ले जाओ। एएसआई ने रिवॉल्वर भी रख लिया और उसी वक्त रवाना हो गया। मैं गुलाम रसूल और मुख्तार अली को जरूरी हिदायत देने लगा। अगले रोज रात के 9 बजे गुलाम रसूल और मुख्तार अली ने बाबू फतेह अली की कोठी का दरवाजा खटखटाया। उस वक्त मेरे दर्जन भर आदमी कोठी के इर्द गिर्द मौजूद थे। मैं फाटक के सुतून की ओट में चादर ओढ़े बैठा हुआ था। थोड़ी देर के बाद एक मुलाजिम ने दरवाजा खोला। गुलाम रसूल ने मेरी हिदायत के मुताबिक अपना और मुख्तार का तारुफ कराने के बाद कहा, हम बाबू साहब की एक अमानत वापस करने आए हैं। उनसे गुजारिश करो कि 1 मिनट के लिए दरवाजे पर आ जाएं। मुलाजिम हीलो हुज्जत करने लगा, मगर गुलाम रसूल अपनी बात पर अड़ा रहा। उसने कहा, बाबू साहब को सिर्फ हमारा नाम बता दो। अगर वो इनकार कर देंगे तो हम वापस चले जाएंगे। और एक बात अच्छी तरह सुन लो, मामला बहुत जरूरी है। अगर तुमने अंदर इत्तला न दी तो बाबू साहब का बड़ा नुकसान हो जाएगा। मुलाजिम वापस चला गया। थोड़ी देर के बाद बाबू फतेह अली अकेला फाटक पर आया और धीमी आवाज में गुस्से से बोला, कौन हो तुम? किसने भेजा है तुम्हें? यहाँ क्या करने आए हो? बाबू साहब, नाराज ना हो, हमें बड़ी मुश्किल से आपका पता मिला है, गुलाम रसूल ने कहा। उस रोज हम पुलिस की डर की वजह से दरगाह पर नहीं पहुंच सके।
हमारे बाकी पैसे दे दे और अपना रिवॉल्वर वापस ले ले। कौन से पैसे और कौन सा रिवॉल्वर? ओए गुलाम रसूला, मैंने तुम्हें पहले ही कहा था कि इधर आने का कोई फायदा नहीं है। ये रिवॉल्वर पुलिस के पास जमा कराना पड़ेगा। आओ चले। ठहरो, फतेह मोहम्मद ने कहा। वैसे तुम गलत जगह पर आ गए हो, मगर लाओ रिवॉल्वर निकालो। कितने पैसे हैं तुम्हारे? मुख्तार ने मेरी हिदायत के मुताबिक कहा, 200 रुपए। इस गलत बयानी का रद्द अमल मेरी तवक्का के ऐन मुताबिक था। झूठ बकते हो तुम, बाबू फतेह अली ने गैर शऊरी तौर पर कहा। 100 रुपए मैं तुम्हें पेशगी अदा कर चुका हूँ। मेरे लिए इतना ही सबूत काफी था। मैं उठकर आगे बढ़ा, सीटी बजाई और फतेह अली को गिरेबान से पकड़कर बाहर खींच लिया। उसने मेरे मुंह पर थप्पड़ मार दिया और चीख चीख कर नौकरों को बुलाने लगा, लेकिन मेरे आदमी नौकरों से पहले ही फाटक पर पहुंच गए थे। फतेह अली, मैं तुम्हें अपनी बीवी के कत्ल के इल्जाम में गिरफ्तार कर रहा हूँ, मैंने कहा, और उसके हाथों में हथकड़ियां डाल दी। और मैं तुम्हारी कोठी की तलाशी भी लेना चाहता हूँ। मेरे पास सर्च वारंट मौजूद है। यहाँ एक बात का जिक्र करना मुनासिब मालूम होता है, चूंकि फतेह अली साहिब हैसियत और असर व रसूख वाला आदमी था, इसलिए मैंने एसपी इलाकों को सारी हकीकत बताकर उसकी गिरफ्तारी की मंजूरी हासिल कर ली थी। वो मुझे बुरे नताइज की धमकी देने लगा, अपने ताल्लुकात का जिक्र करके डराने की कोशिश करने लगा। मैंने उसे सर्च वारंट दिखाया और कोठी की तलाशी लेकर चंद हथियार बरामद कर लिए। उनमें वो रिवॉल्वर भी शामिल था जिससे सुल्ताना बेगम को कत्ल किया गया था। कोठी में उसकी 4 बेटियां और शुजात भी मौजूद था। बेटियां बाप की गिरफ्तारी की वजह से परेशान थी, मगर शुजात अली लाताल्लुक नजर आ रहा था। फतेह अली, चंद रोज पहले मैं लाहौर गया था और वहां जुमर्रत बेगम से मिला था, मैंने कहा। उसने मुझे तुम्हारी और सुल्ताना बेगम की 22 साल पुरानी कहानी सुनाई थी। वहां जरीना नामी एक लड़की से भी मेरी मुलाकात हुई थी। ये बात सुनकर उसका जोश ठंडा पड़ गया। मलिक साहब, ये हल्ला गुल्ला खत्म करें और ये बताएं कि आपको क्या चाहिए। उसने तेवरी चढ़ाई। पैसों के मामले में मैंने कभी किसी को मायूस नहीं किया। मैंने उसकी बात को नजरअंदाज करते हुए कहा, सुना है कि आपकी पहली बीवी हशमत बीबी भी कत्ल हुई थी और उसके कत्ल का आप पर शुबा किया गया था। अदालत ने मुझे बरी कर दिया था, बाइज्जत बरी कर दिया था, उसने बरहमी से कहा। पुरानी बातों को छोड़े और अपने फायदे की बात करें। मैंने आहिस्ता से पूछा, शुजाअत से आपका क्या रिश्ता है? ये बात सुनकर वो चुप हो गया। एक तवील तवक्कुफ के बाद उसने कहा, मैं आपकी बात का कोई जवाब नहीं दे सकता। अब मेरा वकील आपसे बात करेगा। लेकिन मैं देख रहा था कि वो खासा मायूस और थका हुआ नजर आ रहा था। इस दफा उसे बचने की उम्मीद नहीं थी। मैंने ज़ाब्ते की कार्रवाई मुकम्मल की और उसे साथ लेकर वहां से रुखसत हो गया। अगले रोज शुजात अली जमरत बेगम के हमरा थाने में आया और अपने बाप के खिलाफ गवाही देने की ख्वाहिश का इजहार किया। मैंने उसका तहरीरी बयान ले लिया। बाद में मुझे पता चला कि जुमरत बेगम ने फतेह अली की कोठी में रहायश इख्तियार कर ली थी और जरीना को कोठे पर ही छोड़ आई थी। सूरत हाल ये बनी कि सुल्ताना बेगम कत्ल हो गई थी, फतेह अली कत्ल के केस में फंस गया था और उसकी कोठी पर जुमर्रत और उसके बेटे का कब्जा हो गया था। मैं काफी अरसे तक ये बात सोचता रहा कि क्या सारी मंसूबाबंदी जुमर्रत बेगम ने की थी, लेकिन उसके खिलाफ कोई सबूत नहीं मिला था। यहाँ पर ये कहानी खत्म हो गई है। अब हम इसके किरदारों के बारे में बात करते हैं। सबसे पहला किरदार फतेह अली, जिसने बाज़ारे हुस्न से अपनी बीवी को चुना, जबकि वो पहले से शादीशुदा था, 3 बच्चों का बाप था, तीनों लड़कियाँ थी, लेकिन उसे बेटा चाहिए था और उसने वहाँ से सुल्ताना बेगम को चुन लिया और शर्त ये रखी निकाह की कि उसे बेटा चाहिए। अब औलाद देना, बेटा या बेटी देना, तो ये तो अल्लाह के हाथ में है, हम कैसे पहले से ही तय कर सकते हैं। लेकिन सुल्ताना बेगम ने भी हामी भर ली और कहा कि अगर बेटा हुआ तो अपनी पहली बीवी को तलाक देगा और अगर बेटी हुई तो दोनों को रखे रहेगा। तो रखे रहेगा था ना, ये बात तो हो गई थी। तो फिर उसे अपनी बेटी को उस कोठे पर ज़मरत बेगम के हवाले करने की क्या ज़रूरत थी? उस बेटी का फ्यूचर, उस बेटी का मुस्तकबिल क्या होना था, ये तो उसे पहले से पता था। उसने अपनी खुशी के लिए, अपनी आराम के लिए, अपनी आने वाली ज़िंदगी के लिए उसने अपनी बेटी को कुर्बान कर दिया और ज़ुमरत बेगम के बेटे को लेकर आ गई। और जब ज़ुमरत बेगम ने सालों बाद इसको ऐश व आराम में देखा तो उससे भी हसद होने लगी और उसने इस किस तरीके से हो सकता है कि सारी प्लानिंग ज़ुमरत बेगम की ही, सारा मंसूबा उसी का ही बनाया हुआ कि लेटर लिखे, किसी तरह वो लेटर फ़तेह अली के हाथ लग जाए और पता चल जाए कि उसकी बेटी तो कोठे पर है और जो बेटा पल रहा है वो उसका नहीं है।
اب جب اسے پتہ چل گیا کسی طرح تو اس نے اپنی بیوی کو ہی قتل کر دیا، لیکن یہاں پر ایک اور راستہ نکل سکتا تھا، بیٹھ کر بات کر سکتا تھا وہ اپنی بیوی سے، اپنی بیٹی کو واپس لا سکتا تھا، دونوں کی شادی ہو سکتی تھی اور دونوں بچے ہنسی خوشی رہ سکتے تھے، لیکن یہاں تو الٹا ہی ہو گیا۔ زمرد بیگم اتنے سالوں میں شاید اس کے دل میں اس لڑکی کے لیے ممتا جاگی ہی نہیں، جو اسے اس کو کوٹھے پر ہی چھوڑ کر آ گئی۔ کون ایسا کرتا ہے؟ ہم جب کوئی جانور بھی پالتے ہیں تو اس سے بھی ہمیں محبت ہو جاتی ہے، اس کو بھی کہیں چھوڑ کر جانا کتنا مشکل ہو جاتا ہے، اور یہاں تو اس نے اس لڑکی کو ہی کوٹھے پر چھوڑ دیا جس کو اس نے پیدا ہونے کے بعد سے اس کو پالا تھا، اور پھر سلطانہ بیگم کا قتل ہو گیا۔ اب قتل ہو گیا، یہ تو ساری منصوبہ بندی، مجھے تو یہی لگتا ہے کہ یہ زمرد بیگم کی ہی ساری چال تھی کہ اسے اس کا بیٹا بھی مل جائے، جائیداد بھی مل جائے، شریفانہ زندگی بھی مل جائے، لیکن کیا ہے کہ ثبوت چاہیے ہوتا ہے نا، تو ثبوت کے بغیر تو کچھ نہیں ہو سکتا ہے، ثبوت تو اس کے خلاف کوئی نہیں تھا۔ چلیے، مجھے برا تو صرف زرینہ کے لیے ہی لگ رہا ہے کہ بیچاری اچھے خاندان کی لڑکی کوٹھے کی زینت بن گئی۔ چلیے، آپ لوگ دعا میں یاد رکھیے اور لائک کریے، جن لوگوں نے اب تک کے سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز سبسکرائب کریے، کمنٹس لکھیے اور ایک دوسرے کو شیئر کریے اپنے دوستوں میں، اپنے گھر والوں میں، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے۔ ملتے ہیں کسی اچھی سی کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔